बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुशामदीद कहेंगे आपको कैपिटल वन टीवी से, हमारा डिजिटल प्लेटफॉर्म। एक बार फिर से आज के दिन की एक बहुत ही अहम खबर हम आप तक लेकर आ रहे हैं। वैसे तो बात करते चलें तो सोशल मीडिया ने एक तूफ़ान बर्पा किया हुआ है। मुख्तलिफ टेलीविजन के ज़रिए से हम मुसलसल एक नाम सुन रहे हैं, नूर मुक़द्दम का नाम। ये नाम जिस तरीके से सामने आया है, इंतहाई अनफॉर्चुनेट सूरत हाल है। अब तक की अपडेट्स क्या हैं, असल हकीकत क्या है, कत्ल के पीछे कौन कौन लोग मुलव्विस रहे और जो मुलजिम है ज़ाहिर जाफ़र, उसने पुलिस के सामने क्या इंकशाफात किए हैं, उन तमाम की डिटेल्स पर मबनी रहेगा हमारा आज का प्रोग्राम। लेकिन बाकायदा तौर पर इस प्रोग्राम को शुरू करने से पहले आपसे सिर्फ इतना कहूँगी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपनी राय से आगाह कीजिए। आपको जो बेल आइकन दिखाई दे रहा है इसको ज़रूर प्रेस कीजिए, सब्सक्राइब करके शेयर कीजिए ताकि हमारी टीम की भी हौसला अफजाई और जो मालूमात ऑथेंटिक मालूमात हम आप तक लेकर आते हैं उस मालूमात के हवाले से वो मज़ीद मेहनत के साथ काम कर सकें। अब हम बात कर लेते हैं नूर मुक़द्दम के हवाले से। एक ऐसा नाम जो कि एक साबिक सफ़ीर की बेटी के तौर पर जाना जा रहा है, और जब हम पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर शौकत मुक़द्दम का तस्करा करते हैं तो एक ऐसी फैमिली जहन में आती है कि जो बहुत पढ़ी लिखी है और घर में उनके रहने वाले जो लोग हैं वो भी यकीनन पढ़ाई लिखाई और अपनी लाइफस्टाइल के हवाले से बड़े मुनफरिद और बड़े मजबूत घरानों में शुमार किए जाते हैं। लेकिन हाल ही में इस्लामाबाद F7 में होने वाले इस वाक़े ने सबको दहला कर रख दिया है। इस्लामाबाद के दिल में एक इस तरह का वाक़या होना कि जिसमें एक लड़की को बेदर्दी के साथ ना सिर्फ कत्ल किया गया बल्कि बाकायदा तौर पर वो यरगमाल भी रही, और उसके साथ साथ इर्द गिर्द में पाए जाने वाले वो लोग जिनको इस बात का इल्म था उन्होंने बर वक्त कोई एक्शन ना लिया। पूरा इंसिडेंट अगर हम बात करते चलें, क्योंकि इसके ऊपर हम काफ़ी इन्वेस्टिगेट कर रहे थे, कुछ लोगों से हमने इस मामले में बातचीत भी की। हम चाहते थे कि आप तक जब ये मालूमात पहुँचे तो ऑथेंटिक मालूमात हो और इस मालूमात की हर जो ओरिजिनलिटी है वो आप तक हम पहुंचा सकें। सो अगर हम शौकत मुक़द्दम के हवाले से पहले बात कर लेते हैं, इस फैमिली जो इसमें इन्वॉल्व है उसके बारे में बात करते हैं। दो बड़ी स्ट्रॉन्ग फैमिलीज़ हैं, ये कोई छोटी बात नहीं है। सो शौकत मुक़द्दम पाकिस्तान नेवी के साबिक ऑफिसर हैं और रिटायरमेंट के बाद दो मुल्कों जनूबी कोरिया और कज़ाकिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर भी रहे हैं। उनकी दो साहबजादियाँ हैं और एक बेटा है, जिनमें से एक जो बेटी है उसका नाम नूर मुक़द्दम है। अब ये हो गई एक फैमिली की डिटेल। बात कर लेते हैं कुछ दूसरी फैमिली के हवाले से। जाफ़र बरादर का नाम तो काफ़ी लोगों ने सुना, बड़ा स्ट्रॉन्ग बिजनेस ग्रुप है पाकिस्तान के अंदर भी बात करते चलें और बैरून मुल्क भी बिज़नेस के हवाले से पहचाने जाते हैं। और सिर्फ बिज़नेस के हवाले से नहीं बल्कि जाफ़र ब्रदर्स के एक भाई अब्दुल कादिर जाफ़र लंदन में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर भी रह चुके हैं। हम एक ऐसी फैमिली के बारे में बात करने जा रहे हैं और ये फैमिली का बैकग्राउंड देने की एक ख़ास मखसूस वजह है, उसके हवाले से भी मैं आपको आगाह करूँगी। इनके साहबजादे ज़ाहिर जाफ़र भी अरबपति हैं, यानी हम बात कर रहे हैं अब्दुल कादिर जाफ़र लंदन जाफ़र ब्रदर्स के जो हैं, और फिर उसके बाद जो इनके साहबजादे हैं ज़ाहिर जाफ़र अरबपति बिजनेसमैन हैं, और ज़ाहिर जाफ़र का बिज़नेस बरतानिया और अमेरिका तक फैला हुआ है। अब इनके साहबजादे जो हैं ज़ाहिर जाफ़र, जिनका नाम ज़ाहिर जाफ़र है बेसिकली, और वो अमेरिका में पैदा हुए, अमेरिका में ही पले बड़े, और फिर इसी तरीके से उन्होंने अपनी जो पढ़ाई है वो भी अमेरिका में मुकम्मल की। कुछ अरसे के लिए वो लंदन में भी रहे, वहाँ पर भी उन्होंने पढ़ाई की, जहाँ उनकी मुलाकात नूर मुक़द्दम से होती है। नूर मुक़द्दम भी लंदन में कुछ अरसा रहीं और उन्होंने वहाँ पर अपनी पढ़ाई मुकम्मल की। लेकिन वाक़या पाकिस्तान का है, दोनों फैमिलीज़ का ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। अरबों और खरबों पति जाफ़र ग्रुप्स जो हैं वो हैं। और जाफ़र ग्रुप के हवाले से अगर हम बात करते चलें तो थोड़ी सी इन डिटेल में आपको बताती चलूँ, जहाँ मैंने आपको बताया कि जाफ़र ब्रदर्स के भाई अब्दुल कादिर जाफ़र जो हैं वो लंदन में हाई कमिश्नर भी रहे। फिर अगेन उनके साहबजादे का तस्करा करते चलें तो ज़ाहिर जाफ़र जो हैं वो अरबपति हैं। उनके साहबजादे ज़ाहिर जाफ़र भी मुख्तलिफ़ किस्म के बिजनेसेस रन कर रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर भी पाकिस्तान के बाहर भी उनको जाना पहचाना जाता है। और इसी तरीके से अगर हम इस हवाले से बात करते चलें तो जो डॉक्टर जाफ़र है उनके बिजनेसेस की तरह अगर उनकी फ़ैमिली की बात करते चलें तो उनकी फ़ैमिली भी ख़ासी मजबूत है। और जो ज़ाहिर जाफ़र है उनके दो बेटे और एक बेटी है, और बेगम असमत जो है उनका ताल्लुक़ आदम जी फैमिली से। आदम जी ग्रुप भी हम जानते हैं कि बड़ा स्ट्रॉन्ग ग्रुप है पाकिस्तान के अंदर। सो हम एक ऐसी फैमिली की बात कर रहे हैं कि जिसको अगर हम बैकग्राउंड में जाके बात करें तो किसी किस्म की फ्रस्ट्रेशन का सामना नहीं हो सकता, गुर्बत की वजह से, परेशानी की वजह से, टेंशन की वजह से या किसी और दीगर वजह से। ये एक बड़ी मजबूत फैमिलीज़ में काउंट होती है पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर। अब हम उन दो लोगों का तज़किरा करते हैं कि जो कि इस पूरे वाक़े के मेन मरकज़ी किरदार हैं, यानी ज़ाहिर जाफ़र और नूर मुक़द्दम।
19 जुलाई का तस्करा करेंगे। वैसे तो 20 जुलाई पूरी दुनिया के लिए ईद का पैगाम लेकर आई, यानी 21 जुलाई को ईद की सुबह देखी बहुत से लोगों ने यहाँ, और 20 जुलाई को बहुत से लोगों ने बैरून मुल्क जो है वो ईद मनाई, ईद उल अज़हा। लेकिन 19 जुलाई को शौकत मुक़द्दम के मुताबिक वो रावलपिंडी जाते हैं अपने कुर्बानी का जो जानवर है या बकरा है वो लेने के लिए, और उनकी वाइफ इसी असना में अपने कपड़े लेने F10 जाती हैं एक टेलर की शॉप पर। जब ये दोनों वापस घर पहुँचते हैं तो नूर मुक़द्दम जो उनकी बेटी हैं वो घर पर मौजूद नहीं होती। दोनों परेशान होते हैं और उनके दोस्तों से पूछना शुरू करते हैं। नूर मुक़द्दम का फ़ोन ट्राई किया जाता है और नूर मुक़द्दम का फ़ोन बंद मिलता है। इसी असना में ये भी आपको बताते चलें, चूँकि जो ज़ाहिर जाफ़र हैं उनसे शौकत मुक़द्दम वाक़िफ़ थे, यानी दोनों फैमिलीज़ भी एक दूसरे को जानती थी। कुछ अर्सा पहले अगर हम बात करते चलें तो ज़ाहिर जाफ़र के भाई की जो शादी है उस पर भी इन दोनों फैमिलीज़ को देखा गया है, और वहाँ पर नूर मुक़द्दम और ज़ाहिर जाफ़र को भी देखा गया। इस कहानी में बहुत से ट्विस्ट हैं, यानी कई तरह की ख़बरें सामने गर्दिश कर रही हैं। एक तरफ तो कहानी ये गर्दिश कर रही है कि ज़ाहिर जाफ़र चूँकि एक अमीरज़ादे हैं, सोने का चम्मच मुँह में लेकर पैदा हुए, और उनका लाइफ स्टाइल जो है वो एक टिपिकल लाइफ स्टाइल था जो कि अमीरज़ादों का होता है। अमूमी तौर पर दिमाग के खलल और ख़राबी की वजूहात जहाँ पर बहुत ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं, वहीं बेतहाशा पैसा भी हो सकता है, दौलत का बेदरग इस्तेमाल और किसी किस्म की पाबंदी ना होना, यानी मादर पिदर आज़ाद हैं अगर आप, तो फिर आप किसी भी किस्म की एक्टिविटी में मुलव्वस हो सकते हैं। इसको बलाए ताक रखते हुए इस फैक्ट को कि कितना पैसा और कितनी दौलत जो है वो ज़ाहिर जाफ़र के पास थी, और इसी वजह से उनका लाइफ स्टाइल आम इंसानों से थोड़ा मुख्तलिफ हमें दिखाई दिया। लेकिन अगर हम लंदन से पाकिस्तान तक उनकी क्रिमिनल हिस्ट्री के हवाले से भी बात करते चले जिसका तस्करा किया गया, इस पर ख़ास तौर पर अगर हम बात करें तो एसपी सिटी राना वहाब जो हैं वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, और उनका मानना ये है कि यहाँ पर जो ख़बरें गर्दिश कर रही हैं कि एक मुलज़िम की हिस्ट्री रही है, जेल में भी कैद रहे हैं और जेल भी काटी है, तो वो जो क्रिमिनल एक हिस्ट्री है उसके हवाले से इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। मुख्तलिफ जो सिफारत खाने हैं उनको भी लिखा गया है। कुछ मालूमात हमारी टीम ने जो इकट्ठी की उसके मुताबिक ज़ाहिर जाफ़र जो हैं उन्होंने बाकायदा तौर पर नूर मुक़द्दम के सामने इस बात का इतराफ़ किया था कि उन्होंने एक बार अपनी वालदा को रस्सियों से बांध कर मारा, और अपने वालदा को रस्सियों से बांधा और अपने भाई पर जो है वो उन्होंने तशद्दुद किया। और इस इंकशाफ के बाद जो है वो नूर मुक़द्दम की फ़ैमिली में थोड़ा सा डर भी पैदा हुआ कि किस किस्म का ज़हनी तौर पर जो है वो किस लेवल का एक शख्स है कि जो अपनी वालदा के साथ ऐसा सलूक कर सकता है। इसी तरह के एक और इंसिडेंट भी गर्दिश कर रहा है कि जिसमें ये कहा गया कि ज़ाहिर जाफ़र जो हैं उन्होंने लंदन में रहते हुए एक लड़की के साथ रिलेशन में उनको जब घर बुलाया तो उनके साथ मारपीट की और उनको भी बांध कर मारा, लेकिन उनको जान से नहीं मारा, जिसकी वजह से वो लड़की बच गई, बाहर गई, पुलिस से रब्ता किया, ज़ाहिर जाफ़र अरेस्ट हुए और उन्होंने वहाँ पर जेल काटी। इनिशियली इस केस के हवाले से अगर हम बात करते चलें तो 19 जुलाई को जब नूर मुक़द्दम गायब होती हैं और उनके वालिद उनका फ़ोन ट्राई करते हैं, ना मिलने पर उनको परेशानी होती है तो वो ज़ाहिर जाफ़र से बात करते हैं। ज़ाहिर जाफ़र का कहना ये है कि वो कराची में है और उनको नूर मुक़द्दम के हवाले से कोई इल्म नहीं है। दूसरी तरफ जो नूर मुक़द्दम के दोस्त हैं उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं वालिदैन, और जानने की कोशिश करते हैं कि सारा मामला क्या है और नूर कहाँ पर है। ऐसे में थोड़ी देर के बाद नूर का फ़ोन ऑन होता है और वो अपने वालिदैन को बताती हैं कि वो अपने दोस्तों के साथ लाहौर जा रही हैं। अब इस यहाँ तक की जो स्टोरी है इसके पीछे के एक बैकग्राउंड की एक और कहानी भी गर्दिश कर रही है कि जहाँ पर नूर मुक़द्दम जो है वो अपने घर से निकलने से पहले अपने ड्राइवर से ये कहती हैं कि मेरे वालिदैन को पता ना चले और मुझे 7 लाख रुपए की अशद ज़रूरत है फ़ौरी तौर पर। ड्राइवर उनको ये कहता है कि मैडम मैं 7 लाख रुपए तो अरेंज नहीं कर सकता, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि मैं कुछ पैसे अरेंज कर सकूँ। नूर मुक़द्दम ज़ाहिर जाफ़र के घर पहुँच जाती हैं इस्लामाबाद के हार्ट में F74, और वहाँ पर जब वो पहुँच जाती हैं तो वहाँ से भी वो ड्राइवर को जब फ़ोन करती हैं तो ड्राइवर बामुश्किल 3 लाख रुपए जमा कर पाता है और ज़ाहिर जाफ़र के घर पहुँच जाता है। ज़ाहिर जाफ़र के घर पहुँचने पर जब वो नूर मुक़द्दम से कहता है कि आप रकम ले लें, तो वो नूर मुक़द्दम की जगह ज़ाहिर जाफ़र आकर वो रकम लेता है और नूर मुक़द्दम फ़ोन पर ही ड्राइवर को कहती हैं कि घर जाकर मेरे वालिदैन से ये कहना कि मैं लाहौर गई हुई, उनको पता ना चले। इतने में ड्राइवर का बयान ये है कि जब वो वापस पहुंचा अपने घर और उसने जाकर शौकत मुक़द्दम को ये बात बताने की कोशिश की तो वो ऑलरेडी ही नूर से फ़ोन पर बात कर रहे थे। जैसे कि हमने इस कहानी के इस ट्विस्ट के सामने लाने से पहले आपको बताया कि शौकत मुक़द्दम साहब ने कहा
کہا کہ ان کی بیٹی کا فون آتا ہے اور وہ کہتی ہیں کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ لاہور گئی ہیں، اور یوں جو ڈرائیور ہے وہ سمجھتا ہے کہ والدین کو نور مقدم نے خود ہی بتا دیا اور وہ باقی کوئی بات کیے بغیر وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ اب ہم ظاہر جعفر کے گھر کی بات کرتے ہیں جہاں پر نور مقدم 19 جولائی سے موجود ہیں۔ اب اس کے پیچھے کی اگر ہم کہانی کریں تو ایک طرف تو یہ کہا جاتا ہے کہ ظاہر جعفر شاید نور مقدم کے ساتھ بیٹریل کر رہے تھے، دھوکہ کر رہے تھے، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نور مقدم جو ہیں ان کے حوالے سے ظاہر جعفر نے اپنے والد کو اس پورے انسیڈنٹ کے درمیان ہی کال کر کے یہ کہا تھا کہ چونکہ یہ مجھ سے شادی سے انکار کر رہی ہے اس لیے میں اس کو قتل کر رہا ہوں۔ اتنا بڑا جملہ سننے کے بعد بھی اگر والدین موو نہیں کرتے، ہلتے نہیں، ایکشن نہیں لیتے، تو اس فیملی پر بھی مجھے حیرت ہوتی کہ اتنا پیسہ، اتنا گھمنڈ، اتنا تکبر آپ کہاں لے کر جائیں گے۔ بہرحال جی والدین جو کہ کراچی میں موجود ہیں ظاہر جعفر کے، ذاکر جعفر صاحب اور ان کی بیگم، انہوں نے اس بات کو بڑا لائٹ لیا اور انہوں نے جو ریہیبلیٹیشن سینٹر ہے یعنی دماغی امراض کا علاج کرنے والے جو تھیراپی سینٹر ہے، تھیراپی ورکرز کو فون کیا اور ان کو کہا کہ میرا بیٹا جو ہے وہ کسی لڑکی کو اس طریقے سے تشدد کر رہا ہے یا اس کو ٹارچر کر رہا ہے تو آپ وہاں پہنچے۔ اب اس سے پیچھے کی کہانی بھی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ نور مقدم جو کہ 19 جولائی سے وہاں پر موجود ہیں، جعفر جو ہے ان کے گھر پر ظاہر جعفر کے، اور وہاں پر تشدد کی خبریں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ 20 جولائی کو یہ کہا گیا کہ 3 گھنٹے قبل اس پورے انسیڈنٹ سے پہلے انہوں نے باقاعدہ طور پر اس گھر کی جو پہلی چھت کی جو بالکنی ہے اس سے جمپ کیا نیچے روشن دان کو کھول کر، اور وہاں پر جو موجود لوگ تھے یعنی جو چوکیدار تھے انہوں نے بھی دیکھا نور مقدم اس اثناء میں چونکہ روشن دان سے گری تھیں ان کو چوٹیں بھی لگیں اور انہوں نے رینگ کر دروازے کی طرف یعنی مین گیٹ کی طرف جانے کی کوشش کی، لیکن اس کے باوجود بھی نہ تو چوکیدار وہاں سے ہلا، نہ ہی اس نے کوئی مدد کی، اور نہ ہی گھر میں موجود جو باورچی ہے اس نے کسی قسم کی مدد کی، یعنی گھر کے ملازمین پتھر بنے کھڑے رہے وہاں پر اور نور مقدم کو بالوں سے گھسیٹتے ہوئے ظاہر جعفر واپس لے کر چلے گئے، اور انہوں نے اس دوران جب ان کو واپس گھسیٹ کر وہ دوسری منزل پر لے جا رہے تھے تو کئی دفعہ ان کا سر جو ہے وہ سیڑھیوں سے بھی پٹخا، جس کی وجہ سے تشدد کے نشانات بھی نور مقدم کی باڈی پر دیکھے گئے۔ یہ ایک ایسا انسیڈنٹ ہے بہت دل دہلا دینے والا کہ انسان اس طرح کا قدم کس طرح سے اٹھا سکتا ہے جبکہ اس کو دنیا کی ہر سہولت میسر بھی ہو اور وہ خود تعلیم کے شعبے سے وابستہ ہو اور مختلف ممالک میں وہ لوگوں کو تعلیم کے مقاصد کے لیے بھیج بھی رہا ہو۔ ان تمام انسیڈنٹس کے باوجود بھی ظاہر ہے کہ ظاہر جعفر جو ہیں وہ اپنے اقدامات تو لے رہے تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے آپ کو یعنی ان کے جو والدین ہیں وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ بیٹا جو ہے وہ ذہنی طور پر درست نہیں۔ ویسے یہ قدم کوئی ذی شعور انسان نہیں لے سکتا، یا تو وہی لے سکتا ہے جو کہ انتہائی گھمنڈی تکبر میں ہو اور جس کو یہ لگے کہ مجھ پر کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا اور جس کو خدا کا بھی بالکل کوئی خوف نہ رہے۔ اب آپ کو یہ بھی بات بتاتے چلیں کہ یہ سارا انسیڈنٹ 20 جولائی کا ہے جو کہ ظاہر جعفر کے گھر میں ہو رہا ہے، یعنی نور مقدم دوسری منزل سے پہلی منزل پر روشن دان کے ذریعے چھلانگ مارتی ہیں، ان کو دروازے سے بھی باہر نکلنے کی اجازت نہیں، وہ جان بچانے کی کوشش کر رہی ہیں بیسیکلی۔ انہوں نے چوکیدار سے بھی کئی منتیں کی لیکن اس کے باوجود بھی چوکیدار پتھر بنا کھڑا رہا، اور جب وہ واپس گھسیٹتے ہوئے لے کر گئے ظاہر جعفر جو ہے نور مقدم کو، تو چوکیدار اور ملازمین گھبرا گئے اور انہوں نے پھر کال کی ظاہر کے والدین کو۔ جب والدین نے تھیراپی ورکرز کو کہا کہ جی جا کر وہاں پر جو میرا بیٹا ہے اس کو دیکھ لیں، بجائے اس کے کہ وہ یا تو نور مقدم کے والدین کو فون کرتے یا پھر وہ پولیس کو انفارم کرتے کہ ان کا بیٹا اس قسم کی حرکات کر رہا ہے۔ بہرحال جی اس سارے انسیڈنٹ میں جب واپس وہ لے کر نور کو پہنچتے ہیں کمرے میں ظاہر جعفر، تو چاقو کے وار سے ان کو زخمی کیا، ان کے سینے پر بھی چاقو کے وار ہیں، 4 بڑے زخم ہیں چاقو کے جو کہ ان کی ڈیڈ باڈی پہ یعنی نور مقدم کی جو جسد خاکی ہے اس پر پائے گئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ بڑی بے دردی سے انہوں نے ان کو گلا کاٹ کر ذبح کر دیا اور ان کا سر دھڑ سے الگ کر دیا۔ اب جو والدین ہیں جنہوں نے تھیراپی ورکرز کو کال کر رکھی ہے، تھیراپی ورکرز جو ہے وہ وہاں پر پہنچتے ہیں اور ظاہر جعفر جو ہیں ان سے کہتے ہیں کہ آپ دروازہ کھولیں۔ ظاہر جعفر دروازہ کھولنے کے لیے کسی صورت بھی تیار نہیں ہے۔ اس صورتحال میں جو ایک ورکر ہے تھیراپی ورکرز میں سے، وہ سیڑھی لگا کر کھڑکی کے ذریعے سے اندر جانے کی کوشش کرتا ہے، جس پر اگین ظاہر جعفر حملہ کرتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ کھڑکی سے دیکھا جانے والا جو منظر ہے وہی اس تھیراپی ورکر کو، جن کا نام امجد بتایا جا رہا ہے، اس کو بالکل ساکت کر دیتا ہے۔ کھڑکی سے انہوں نے دیکھا کمرے کے اندر کہ ایک لاش پڑی ہوئی ہے، خون ہی خون پورے کمرے میں بکھرا ہوا ہے، اور ایک سر دھڑ سے الگ ہے جو کہ نور مقدم کا تھا۔ لاش تشدد زدہ ہے،
چہرے پر تشدد کے نشان ہیں اور وہ جو کٹا ہوا سر ہے وہ ظاہر جعفر کے ظلم کی داستان بیان کر رہا ہے۔ امجد نے کسی طریقے سے ظاہر جعفر کو کنونس کرنے کی کوشش کی تو ظاہر جعفر نے گولی سے ان پر بھی حملہ کرنے کا ارادہ باندھا، لیکن گولی چونکہ ان کی پسٹل میں ہی پھنس کے رہ گئی، امجد پر نہیں چل سکی تو چاقو سے وار کیا گیا ان پر، جس کی وجہ سے جو جگر ہے اس کے قریب ان کو زخم آیا تھراپی ورکر کو، لیکن بہرحال کسی طریقے سے انہوں نے لڑتے ہوئے ظاہر جعفر جو ہے اس کو قابو کرنے کی کوشش کی۔ اسی دریں اثنا جو باقی تھراپی ورکرز کی ٹیم ہے وہ بھی وہاں پر پہنچتی ہے اور اس پورے انسیڈنٹ میں ظاہر جعفر کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ پولیس گیٹ کے باہر کھڑی ہے جو کہ بعد ازاں ان کو انفارم کیا جاتا ہے اور وہ بھی اندر آ جاتے ہیں۔ اس سارے واقعے میں ہم نے جو انسیڈنٹ آپ کو سنایا، یعنی یہ جو واقعات ہیں 19 جولائی کی جو رات ہے، نور مقدم کے جو دوست ہیں، کیونکہ دوستوں کے حوالے سے بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ نور مقدم کے دوست جو ہیں وہ باہر موجود تھے اور ظاہر جعفر ان کو اندر قتل کر رہا تھا، اس طرح کی کوئی خبریں نہیں ہیں۔ اس کی تصدیق ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طرح سے ہوئی۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ جب نور مقدم کے دوستوں سے ان کے والد نے پوچھنے کی کوشش کی تو دوستوں نے جا کر ظاہر جعفر سے، کیونکہ بہت سے لوگوں کو معلوم تھا یہ آپس میں ملتے ہیں، شادی کا ارادہ بھی رکھتے ہیں اور ایک دوسرے کے دوست بھی ہیں بہت کلوز اور گھر کا بھی علم تھا، لہٰذا وہ ظاہر جعفر کے گھر چلے گئے اور ظاہر جعفر نے یہ کہا کہ جی میں تو نہیں جانتا نور مقدم کہاں ہے، نہ ہی میرے وہ گھر پر موجود ہیں، دوست واپس چلے گئے۔ یعنی انسیڈنٹ یا قتل کے روز سے ایک دن پہلے دوستوں نے یہ بات معلوم کرنے کی کوشش کی اور اس کے بعد جو قتل ہو جانے کے بعد یہ ظاہر شور شرابہ مچا، کوہرام مچا، اس کے بعد سے دوستوں کی جو ہے وہ انٹری اس میں ہوتی ہے۔ یعنی اس وقت جس وقت ظاہر جعفر جو ہیں وہ نور مقدم کو قتل کر رہے تھے اس وقت باہر کوئی بھی موجود نہیں تھا، دوست کم سے کم وہاں پر موجود نہیں تھے۔ پڑوسیوں کو بھی چیخو پکار پر ضرور حیرت ہوئی، لیکن اس سارے واقعے میں بار بار ایک بات کہی جا رہی ہے کہ اگر ملازم ہمت کر کے کسی ہمسائے سے کہہ دیتے، ملازم ہمت کر کے اگر پولیس کو انفارم کر دیتے، ملازم اگر ہمت کر کے بر وقت ایکشن لے لیتے تو نور کو بچایا جا سکتا تھا۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ظاہر جعفر کے والدین جو اپنے بیٹے کی پوری کرمنل ہسٹری سے بھی واقف ہیں، اس کے رویے سے بھی واقف ہیں، اس کی عادات سے بھی واقف ہیں، انہوں نے اپنے بیٹے کے اس بیان کو بھی کہ میں نور کو قتل کر رہا ہوں کیونکہ مجھ سے شادی نہیں کری سنجیدہ ہی نہیں لیا، انتہائی آرڈنری سے لہجے میں انہوں نے تھراپی ورکرز کو کال کیا اور کہا کہ جی ذرا جا کے معاملے کو دیکھ لے۔ تھراپی ورکرز کیا کر سکتے ہیں؟ یہاں سے اگلا موڑ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے اور گھمنڈ کا ایک نیا سلسلہ سامنے آتا ہے۔ پولیس پر اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کرنے کی بڑی کوشش کی گئی، جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ اربوں پتی خاندان ہے، یہ پیسے کی ریل پیل ہے، کتنا پیسہ ان کو شاید خود بھی نہیں پتہ اور یہی وجہ ہے کہ ان کی اولادیں جو ہیں وہ اس طرح کی حرکات و سکنات میں ملوث پائی جاتی ہیں۔ اب کچھ حقائق یہ بھی اشاریہ دے رہے ہیں کہ ظاہر جعفر نے یہ قتل پوری باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ کی، کیونکہ ایک تو وہ امریکن نیشنل ہیں، ان کی فیملی بہت اسٹرانگ گروپ ہے، پیسہ بہت زیادہ ہے، تو وہ کچھ دن پہلے سے ہی اپنے دوستوں سے یہ پوچھ رہے تھے، مشورہ کر رہے تھے کہ اگر میں کسی کو قتل کر دیتا ہوں تو چونکہ میں تو امریکن نیشنل ہوں تو کیا پاکستان میں مجھ پر مقدمہ بنے گا، کیا پولیس مجھے اریسٹ کر سکتی ہے۔ ایک اور بڑی اہم بات، 19 جولائی کو ظاہر جعفر کی امریکہ کی فلائٹ تھی جو انہوں نے ری اسکیجول کروائی اور اس کا دوبارہ ٹکٹ خریدا، یعنی ان کا ارادہ یہ تھا کہ قتل کیا جائے اور ملک سے فرار ہو جایا جائے۔ والدین کراچی میں تھے، اسلام آباد میں بیٹا تھا اور ان کو کوئی خبر نہیں کہ بیٹا کس قسم کی حرکات و سکنات میں ملوث ہے۔ اب یہاں اگر ہم بات کریں تو تھانہ کھوسار سے جو اقدامات لیے گئے، جو پولیس وہاں پر پہنچی، قابل ستائش، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ڈی آئی جی افضال احمد کوثر جو ہیں ان کا کردار بھی بڑا قابل ستائش ہے، کیونکہ وہ کسی قسم کے دباؤ میں نہیں آئے، نہ دباؤ میں آئے، نہ لالچ میں آئے، نہ پیسے کی لالچ، نہ کسی اور کی لالچ، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اس کیس کو بڑے دھڑلے کے ساتھ نہ صرف ڈیل کیا بلکہ یہاں تک کہ فائنلی گھمنڈ میں اور تکبر میں ڈوبی ہوئی فیملی جو ہے ظاہر جعفر کی، یعنی کہ ان کے والدین، ان کو بھی اریسٹ کر لیا گیا۔ والدین کے اریسٹ کے ساتھ ہی فیملی میں تھوڑا سا ٹویسٹ آتا ہے، یعنی جب ہم ظاہر جعفر کی بات کرتے ہیں، ان کو پہلے دن اریسٹ کیا گیا تو پولیس سے کسی بھی قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، ان کی زبان پر صرف ایک ہی جملہ تھا کہ میرے وکیل سے بات کریں۔ ان کو شاید معلوم نہیں کہ یہ پاکستان ہے، امریکہ نہیں ہے، یہاں پہلے پولیس سے بات کرنی پڑتی ہے، وکیل سے بعد میں بات کی جاتی ہے۔ پولیس نے اپنے طریقے سے انویسٹیگیشن کی اور انہوں نے اس معاملے کی مکمل تحقیقات کے بعد نہ صرف جو ظاہر جعفر ہیں ان سے جو اقبالی بیان ہے وہ بھی لیا، جس میں ظاہر جعفر جو ہے انہوں نے اعتراف تو کیا ہی کیا کہ مجھے نور مقدم کو قتل نہیں کرنا چاہیے تھا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس پر پچھتاوے کا بھی اظہار کیا۔ اب وہ پولیس کسٹڈی میں ہیں، والدین بھی اریسٹ ہیں، ملازمین بھی اریسٹ ہیں، لیکن اس واقعے نے آنکھیں کھول دی ہیں عورتوں کے خلاف تشدد کو عام سمجھنے کے حوالے سے بھی، اور ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے، ہماری نوجوان نسل
किस तरफ जा रही है और हमारे वालिदैन क्या रवैया इख्तियार किए हुए हैं। जहाँ बेटियों पर निगाह रखने की ज़रूरत है, वहाँ बेटों पर इससे भी ज़्यादा निगाह रखने की हमें ज़रूरत है। तो ये कुछ बैकग्राउंड था स्टोरी का जो हम आप तक लेकर आए। ज़ाहिर जाफ़र को क्या सज़ा दी जाती है, इस पर भी हम आप तक अपडेट लेकर आएंगे। फिल वक्त इतना ही। कैपिटल टीवी को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।